औज़ुबिल्लाहि मिनश्शैतानिर्रजीम बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। मुअज़्ज़ज़ मोहतरम सामीन गिरामी कदर, अस्सलामु अलैकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। आज एक मरतबा फिर डॉक्टर अल्लामा मोहम्मद इकबाल रहमतुल्लाहि ताला अलैह के जवाब शिकवा के बंद नंबर 11 के साथ आपकी खिदमत में मैं आपका मेज़बान मुबश्शिर मुख्तार हाजिर हूँ। उम्मीद है पिछले बंद आपने सुने होंगे। डॉक्टर अल्लामा मोहम्मद इकबाल रहमतुल्लाहि ताला अलैह फरमाते हैं जवाब शिकवा के बंद नंबर 11 में, आप फरमाते हैं सफ़ाए दहर से बातिल को मिटाया किसने, नौए इंसान को ग़ुलामी से छुड़ाया किसने, मेरे काबे को जबीनों से बसाया किसने, मेरे कुरान को सीनों से लगाया किसने, थे तो आबाद तुम्हारे ही मगर तुम क्या हो, हाथ पे दरे हाथ मुंतज़रे फ़रदा हो। मोअज़्ज़ज़ सामीन गिरामी कदर, हमने बंद नंबर 11 जवाब शिकवा का पढ़ा है। आइए इसके मुश्किल अल्फाज देखते हैं। इसमें सबसे पहला जो मुश्किल लफ्ज़ आया है वो है सफ़ाए दहर। सफ़ा आपको पता है वर्के को कहते हैं, पेज को कहते हैं, और दहर ज़माना। सूरत दहर कुरान पाक के अंदर एक सूरा नाज़िल हुई है, पारा नंबर 29 की सेकंड लास्ट सूरा मुबारका है जिसमें ज़माने के मुतल्लिक़ ज़िक्र किया गया है। तो यहाँ भी लफ्ज़ दहर जो है वो अरबी का लफ्ज़ इस्तेमाल किया गया, सफ़ाए दहर यानी कि ज़माने का सफ़ा। आगे जो मुश्किल लफ्ज़ है वो है बातिल। बातिल कहते हैं गलत नज़रियात को या फिर गलत अमाल को। इसके बाद जो मुश्किल लफ्ज़ आया है वो है नौए इंसान। इंसान की किस्म, इंसान की एक किस्म है जिसे नौए इंसान कहते हैं। आगे जो मुश्किल लफ्ज़ आया है वो है जबीन। जबीन माथा या पेशानी, दोनों के लिए लफ्ज़ जबीन इस्तेमाल किया जाता है। इसके बाद जो मुश्किल लफ्ज़ आया है वो है आबा। आबा कहते हैं बुज़ुर्ग, बाप या दादा। आगे जो मुश्किल लफ्ज़ आया है वो है हाथ पे दरे हाथ, हाथ पर हाथ मारना यानी कि बेकार बैठना। इसके लास्ट में जो मुश्किल लफ्ज़ आया है वो है मुंतज़रे फ़रदा। मुंतज़रे फ़रदा का मतलब है आने वाले ज़माने का इंतज़ार करना, आने वाले दौर का इंतज़ार करना। मुश्किल अल्फाज के माना को हमने देख लिया है। आइए अब मुख्तसर इसका मतलब देखते हैं। इस बंद का मतलब क्या है? इसका मतलब है कि रूए ज़मीन पर बातिल को किसने ख़त्म किया, इंसान को ग़ुलामी से किसने छुड़ाया। वो कौन से मुसलमान थे जिसने इंसान को ग़ुलामी की कैद से निकाल कर मुसलमान बनाया और फिर उन्हें एक ख़ास अहमियत और ख़ास इज़्ज़त दी। वो कौन थे जिन्होंने अपने हाथों से मेरे काबे को बसाया, मेरे काबे को बनाया, मेरे काबे को सजाया यानी कि सजदों से। फिर फरमाया वो कौन थे जिन्होंने मेरे कुरान को सीनों से लगाया। बेशक ये सारे के सारे काम तुम्हारे बाप दादा ने किए हैं, लेकिन तुम क्या हो? तुम तो हाथ पे हाथ धरे आने वाले ज़माने का इंतज़ार कर रहे हो और मेरी बताई हुई तालीमात पर अमल करने की बजाय कल का इंतज़ार कर रहे हो कि कल हमारे लिए कोई आएगा, वो बेहतर होगा, हमारे लिए मन्नो सलवा उतरेगा, हमारे लिए रोज़गार के लिए जनाबे वाला कोई और चीज़ नुज़ूल होगी। तो ऐसा कंसेप्ट नहीं है। आइए इसकी तशरीह की जानब थोड़ा सा जाते हैं और देखते हैं कि डॉक्टर अल्लामा मोहम्मद इकबाल रहमतुल्लाहि ताला अलैह जवाब शिकवा के बंद नंबर 11 में हमें क्या ज़िक्र फरमा रहे हैं। आप फरमाते हैं कि इस्लाम की तारीख़ इस बात की गवाही देती है, इस्लाम के सुदाई जो थे, जो इस्लाम से सच्ची मोहब्बत करने वाले थे, उन्होंने दिन रात एक करके इस्लाम के लिए ऐसे ऐसे कारनामे सर अंजाम दिए हैं कि जिनकी मिसाल मिलती नहीं। उन्होंने हक़ की सरबुलंदी और इस्लाम के फ़रोग़ के लिए बेमिसाल कारनामे सर अंजाम दिए। वो मुकम्मल तौर पर अल्लाह तबारक व तआला के फर्माबरदार थे। उनकी हर हरकत
رب تبارک و تعالیٰ کے محبوب کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے جو تعلیمات من جانب اللہ عطا فرمائی، ان تعلیمات کے مطابق ان کی ہر طرح کی حرکات ہوا کرتی تھی اور وہ ہر طرح سے اسلام پھیلانے کی کوششوں میں لگے رہتے تھے، اسی کام میں مصروف عمل نظر آتے تھے۔ اس بنا پر رب تعالیٰ نے انہیں بے شمار عزتوں سے نوازا۔ کوئی صحابی ہے، کوئی تابعی ہے، کوئی تبع تابعین ہے، کوئی ان کا ماننے والا ہے۔ انہوں نے اللہ تعالیٰ کے ارشاد کے مطابق دنیا میں بھی عزت پائی ہے اور آخرت میں بھی وہ اپنا بے مثال اجر عظیم حاصل کریں گے۔ رب تبارک و تعالیٰ نے جو ان سے وعدہ کیا ہے، اللہ فرماتا رضی اللہ عنہم ورضوا عنہ، یعنی کہ اللہ ان سے راضی ہے اور وہ اللہ سے راضی ہیں۔ ڈاکٹر علامہ محمد اقبال رحمۃ اللہ تعالیٰ علیہ فرماتے ہیں اس شکوہ کے جواب میں، گلہ جو انسان نے کیا تھا اس کے گلے پر جواباً فرما رہے ہیں کہ آج کے دور کا مسلمان کیا ہے، اپنے آپ کو اپنے بزرگوں سے تشبیہ تو دیتا ہے کہ دیکھیں جی صفائے دہر سے باطل کو مٹایا تھا ہمارے بزرگوں نے، انسان کو غلامی سے چھڑایا تھا ہمارے بزرگوں نے، کعبے کو جبینوں سے بسایا تھا ہمارے بزرگوں نے، قرآن کو سینوں سے لگایا تھا ہمارے بزرگوں نے، پھر بھی ہم سے یہ گلہ ہے کہ وفادار نہیں۔ فرمایا بلکہ بات تو یہ ہے کہ وہ تو تمہارے بزرگ تھے تو آباد تمہارے ہی، مگر تم کیا ہو؟ فرمایا وہ تو تمہارے بزرگ تھے جنہوں نے یہ ساری کوششیں اور کاوشیں کی ہیں اور ان کا اجر اللہ نے انہیں عطا فرمایا ہے، لیکن تم کیا کر رہے ہو؟ تم تو ہاتھ پہ درے ہاتھ منتظر فردہ نظر آتے ہو۔ تم سمجھتے ہو کہ انہوں نے جو کام کیا ہے اس کا اجر جس طرح اللہ نے انہیں عطا فرمایا ہے، تم سمجھتے ہو کہ تمہیں بغیر محنت کے وہ اجر عظیم ملے۔ فرمایا تجھے آبا سے اپنے کوئی نسبت ہو نہیں سکتی کہ تو گفتار وہ کردار، تو ثابت وہ سیارہ۔ تجھے اپنے اسلاف سے، اپنے آبا سے کوئی نسبت نہیں ہے۔ انہوں نے زندگی کے اندر زندگی آمد برائے بندگی، زندگی بے بندگی شرمندگی، انہوں نے یہ اصول اپنا لیا کہ رب تبارک و تعالیٰ کی رضا پر راضی رہنا ہے۔ انہوں نے کبھی یہ شکوے شکایتیں نہیں کی، حالانکہ ان کے اعمال کی جانب اگر دیکھا جائے تو انہوں نے ایسے ایسے اعمال کیے کہ جناب والا تاریخ ان کے ان اعمال کو لکھنے سے قاصر ہے کہ وہ کتنی سخت دھوپ، سخت گرمی اور سخت بھوک پیاس کے بعد بھی رب تبارک و تعالیٰ کی بارگاہ میں کبھی بھی ایک لمحہ تاخیر نہیں کرتے تھے۔ ادھر اذان ہوئی ادھر وہ مسجد میں پہنچے، ادھر بھوک پیاس محسوس ہوئی فوراً قرآن کی تلاوت جاری فرما دی۔ لیکن یہاں تو کوئی وہ صورتحال ہی نہیں ہے۔ انہوں نے اتنا کچھ کیا اور ان کو اگر کھانے کے لیے نہ ملتا تو وہ شکوہ نہ کرتے بلکہ اور شکر ادا کیا کرتے تھے، اور تم ان کے کیے اعمال کو لے کر، حالانکہ تمہارے پاس کچھ نیک اعمال نہیں ہے، ان کے کیے اعمال کو لے کر تم چاہتے ہو کہ تمہیں بھی وہ مقام مل جائے، وہ مقام ثریا عطا فرما دیا جائے، تو یہ ہونا ناممکن ہے۔ اللہ تبارک و تعالیٰ ہمیں عمل کی توفیق عطا فرمائے، اور قبلہ ڈاکٹر علامہ محمد اقبال رحمۃ اللہ تعالیٰ علیہ آپ کے مرکز پر کروڑوں رحمتوں اور برکتوں کی بارشوں کا نزول فرمائے۔ اپنے میزبان مبشر مختار کو اجازت دیجیے، انشاءاللہ تعالیٰ جواب شکوہ کے بند نمبر 12 کے ساتھ دوبارہ حاضر خدمت ہوں گا۔ دعاؤں میں یاد رکھیے گا۔ اسلام زندہ باد، پاکستان پائندہ باد۔ السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔